जियो शान से। जियो शान से। अस्सलाम वालेकुम। और आइए अपने उसी रवायती अंदाज में एक बार गुड मॉर्निंग कहते हैं ताकि सबको ज़रा होश आ जाए। रेडी 1 2 वेरी गुड मॉर्निंग। लेकिन आज आपको लग रहा होगा कि मेरी आवाज़ में वो जज्बा वो बलबला नहीं है, इसलिए कि आज आवाज़ जिनकी मिरास थी, जो जिनका हक था आवाज़ पे, वो लोग जिनका सुरों पे राज था, मेहदी हसन साहब आज हम में नहीं हैं, लेकिन उनका पैगाम, उनकी आवाज़ हर वक्त हमारे कानों में, हमारे दिल में, हमारे खून के एक कतरे में बजती रहेगी, बोलती रहेगी। उनकी जो अल्लाह ने उनको जो नेमत अता फरमाई थी, जो रहमत उन पे की थी, जो गिफ्ट था उनका, जिस काम के लिए उनको भेजा गया था, वो काम उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल किया है। वो सब बातें, वो सब पैगाम, वो एहसासात, वो जज्बात जो कभी भी किसी भी उम्र के लिए एक मिसाल हैं, आज उनका कोई भी गाना आप उठा के देख लें तो वो आपके साथ रिलेट करेगा। उनकी आवाज़, आपको लगेगा कि आवाज़ ऐसी होनी चाहिए। वो आवाज़ जिसको देख के बाजा सुर होता हो, वो आवाज़ आज हमें नहीं है, लेकिन उनकी यादें, उनकी बातें हमारे साथ साथ हैं। मेरी खुशकिस्मती ये है कि मैंने उनके साथ काम किया। उनकी जो इब्तिदा थी, मेरे वालिद की फ़िल्म थी, उसमें उन्होंने गुलों में रंग भरे वादे नौ बहार के से अपनी जो फिल्मी करियर का आगाज़ है वो किया। और मुझे खुशी इस बात की है कि मेहदी हसन साहब की जो शख्सियत और उनकी आवाज़ का जो महल है, उसमें कहीं एक छोटी सी ईंट हमारे ख़ानदान की भी है। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हम ऐसे लोगों को सामने लाने में बहुत एक दिल से दिल को जो एक राह होती है, वो हमेशा से उनके साथ मेरा उनसे रिश्ता हमेशा रहा। मेरी उनसे बातें हमेशा होती रहती थी। उनके बेटे से मेरी अक्सर बातें होती रहती थी। मेहदी हसन साहब वैसे तो कहने को तो कहते हैं ना कि मेरी बेज़ुबां आंखों से गिरे हैं चंद कतरे, जो समझ सको तो आंसू, ना समझ सको तो पानी। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो सिर्फ उनको एक सिंगर ही समझते हैं कि वो गाते थे, बस इतनी ही बात है। लेकिन अल्लाह ने जो उन पर रहमत की थी, यकीन कीजिए वो गिफ्टेड थे। उनकी आवाज़ में जो 5 आकार बोलते थे, वो शायद मैंने नहीं सुने ज़िंदगी में, जब तक मेरी ज़िंदगी है और आगे अल्लाह जितनी देता है, लेकिन मैंने कभी सुने नहीं थे ऐसे आकार। उनकी जो आवाज़ थी उसमें मेरे अल्फाज कम हैं, और उनकी आवाज़ का जो ग्राम है या ग्राफ है वो बहुत ऊंचा है। आज वो हमें नहीं है, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट होगी हुकूमत से कि कोई बड़ा रोड कम से कम हम इतना कर सकते हैं। हम सियासतदानों के लिए, हम और लोगों के लिए, अपने गम को शो करने के लिए हम अपने मुल्क का जो परचम है उसे हाफ पास्ट पे रखते हैं। मेरी ये रिक्वेस्ट है कि दुनिया इस वक्त देख रही है हमें कि हम अपने फनकारों को कैसा ट्रीट करते हैं, उनके जाने के बाद उनको क्या ट्रिब्यूट्स देते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट होगी कि मेहदी हसन साहब आज हमें नहीं है, तो उस पर इसकी तरफ से अगर आप आज इंडिया की तमाम पेपर्स देखें और तमाम उनकी इंटरनेट पे न्यूज़ देखें, तो उनकी जो हेडलाइंस हैं वो सारी की सारी यही हैं कि मेहदी हसन साहब अब हम में नहीं हैं। बहुत से लोग उन पर बातें भी कर रहे हैं, बहुत से लोग उनकी बारे में बातें कर रहे हैं, उनके साथ जो वक्त गुजारा उसके ऊपर बातें कर रहे हैं। और कल हम इंशाल्लाह पूरा शो जो है ट्रिब्यूट देंगे। बहुत छोटा सा ट्रिब्यूट है, लेकिन हम ज़रूर सारा दिन उन्हीं की बात करेंगे। मेरी रिक्वेस्ट होगी हुकूमत से कि वो ज़रूर कोई ऐसी बात अपनी तरफ से दिखाए जिससे लगे कि मेहदी हसन साहब जो हैं, ऐसे लोग वैसे तो पैदा नहीं होते हैं दोबारा, लेकिन अगर हों तो हम अपने फ़नकारों को इस तरह की इज़्ज़त देते हैं। और उनके बेटे ने रिक्वेस्ट की है कि कायद-ए-आज़म के मज़ार के अहाते में बाहर जो एरिया है वहाँ पे उनको जगह दी जाए। तो मेरी गवर्नर सिंध जो हैं डॉक्टर इशरत आबाद, उनसे भी रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज़ इसको थोड़ा सुनें, इस पर थोड़ा देखें, बिकॉज़ ये वो लोग हैं जो वाकई ही पासबां थे हमारे, इस तरह पासबां थे जिन्होंने अपनी आवाज़ से वो जादू जगाया जो हम में नहीं है। इसलिए कि मेरा उनसे बहुत गहरा रिश्ता था। शायद मिलने का इतना ना हो, लेकिन मेरे दिल का, मेरी आवाज़ का, मेरी रूह का उनसे बहुत गहरा रिश्ता है।
تو میں زیادہ ان پہ اس لیے آج نہیں بولوں گا کیونکہ کل میں چاہتا ہوں کہ میں سارا وقت انہی کی بات کروں. اور ابھی چلتے ہیں, دیکھتے ہیں وائٹل پیو زندگی جیو, اینڈ لیٹس گو اینڈ واچ دن بھر جیو. سپریم کورٹ میں آج ارسلان افتخار کیس کی سماعت ہوگی. اس کے ساتھ ساتھ ملک ریاض کی پریس کانفرنس پر از خود نوٹس کی سماعت بھی ہوگی. آج پاکستان کے مختلف شہروں میں چیف جسٹس سے اظہار یکجہتی کے لیے ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشنز عدالتوں کا بائیکاٹ کریں گی. قومی اسمبلی کا اجلاس آج بھی جاری رہے گا جس میں وزیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ بجٹ 2012 پر اپنی بحث ختم کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کل پاکستان علماء مشائخ کانفرنس آج ہوگی. لاہور میں جلو پارک میں لوک میلہ کے عنوان سے ثقافتی میلے کا آج آغاز ہوگا. یورو کپ میں آج 2 میچز کھیلے جائیں گے. اسپین کا مقابلہ ریپبلک آف آئرلینڈ سے اور اٹلی کا مقابلہ کروشیا سے ہوگا. جی مدیہ, آپ بھی آج مجھے بہت غمزدہ لگ رہی ہیں بیکاز ہم کچھ دن پہلے ہی یہاں جب شو ختم ہوتا تھا ہم باہر بیٹھ کے ویسے ہی ذرا باتیں کرتے ہیں, تو ان باتوں میں اکثر گانا وانا چلتا ہے اور باتیں ہوتی ہیں. تو مہدی صاحب کے گانے ہم لوگ اس دن گا رہے تھے, لیکن مجھے ایک طرح سے دیکھا جائے نا مدیہ, تو میں ایک طرح سے مجھے اس بات کی تسکین ہے کہ انہوں نے زندگی بھرپور گزاری, بھرپور زندگی گزاری, اور اس کے علاوہ انہوں نے ان کی جو طویل عرصہ تھا علالت کا, میں اس سے بہت مجھے دکھ ہوتا تھا جب بھی میں ان کو دیکھتا تھا کہ اتنا بڑا فنکار ہیں اور اتنی تکلیف میں ہیں. تو میں وہ رب العالمین ہے, اس کو پتہ ہے سب کہ اس کے ساتھ کیا کرنا ہے. تو انہوں نے بڑے ان کی تکلیفوں سے ان کو آزادی مل گئی. ہم نے ان کو ہمیشہ اچھی حالت میں دیکھا ہوتا تھا. ہمیں یاد ہے جب وہ اپنی غزلیں گا رہے ہوتے تھے, ہم نے ان کو تب دیکھا ہے. لیکن جب ہم نے ان کو تب دیکھا جب وہ ہاسپٹل میں تھے, وہ کافی عرصے بیمار رہے, تو وہ تب ان کی جو حالت دیکھتے تھے نا تو پھر بہت دکھ ہوتا تھا. بہت دکھ ہوتا تھا مجھے. تو میں ابھی بھی کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ لیکن سب سے بہترین بات یہ ہے کہ اللہ جو تحفہ دیتا ہے, جو نعمت عطا فرماتا ہے اور جو ڈیوٹی لگاتا ہے کسی شخص کی, وہ ڈیوٹی انہوں نے پوری کی ہے. مجھے سب سے اچھی جو سرخرو ہوں گے آج وہ جہاں بھی اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے, تو سرخرو اس لیے ہوں گے بیکاز ان کے اوپر جو ڈیوٹی اللہ نے لگائی تھی کہ عوام کی خدمت کرنی ہے اور عوام کے اوپر ان کو خوش رکھنا ہے. یہ آواز میں تمہیں اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ عوام کی خدمت کے لیے. تو اس میں ان کے جو اگر آپ دیکھیں تو آج بھی, اور جب تک میں کہتا ہوں سر کی بات ہوگی, جب تک موسیقی کی بات ہوگی, تو میڈم نور جہاں اور مہدی حسن صاحب جو ہیں ان کی کہیں اس کے علاوہ میں اپنے پرسنل ایکسپیرینسز بہت سی ہیں میرے جو میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. لیکن آج اصل میں ایک دم ایسی کوئی بات ہو گئی لیکن ہمارا ایک شو پلان تھا اس کے اوپر. تو آج جو ہم بات کر رہے ہیں اس کے اوپر مینلی یہ ہے کہ جو شادی کی جو بدلتی ہوئی رسمیں ہیں اس کے اوپر میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی بات کی جائے بیکاز بہت سے چینجز آ گئے ہیں شادیوں میں بھی. اس کے اوپر میں چاہتا ہوں ہم سارا دن, ہمارا جو آج پلان تھا کہ شادی ویک ہے ہمارا, تو ہم نے شادی کی جو پرابلمز ہیں جو بجائے کہ ہم ہاں ہو کرتے رہیں, تو اس کو ایک ہماری ایتھنک ویلیوز کیا ہیں اس کے اوپر چلتے ہیں. ارسلان اعتزاز کا کیس بھی آج ہو رہا ہے. ملک جن کو ہے ریاض کو, ان کو بھی آج طلب کر دیا گیا. ارسلان افتخار سوری, ان کا جو ہے کیس ہے وہ بھی چلنا آج ہونا ہے. اور ملک ریاض کا جو انہوں نے کی تھی پریس کانفرنس, اس پہ از خود نوٹس بھی لے لیا ہے. طلب کر دیا گیا. اور بڑی ایک عجیب سی ایک سچویشن میں یہ ملک اس وقت چل رہا ہے بیکاز 2-3 ادارے ہیں جن کو آپس میں سمجھ نہیں آتی کہ کیوں لڑایا جا رہا ہے, کیا اس کا اینڈ کیا ہوگا, کس طرح یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. لیکن یہ سب چیزیں جو ہیں ہمیں سہنی ہیں, دیکھنی ہیں, سمجھنی ہیں, اور آئندہ ان سے سبق حاصل کرنا ہے. اور سبق حاصل کرنے کے بعد ہمیں اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے. انہی باتوں کے ساتھ ایک بریک لیتے ہیں. ڈونٹ گو اوے, ول بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور آپ کو لگ رہا ہوگا کہ مدیحہ یہاں شان سے ناراض ہو کے بیٹھ گئی ہیں, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے, کیونکہ آج ہم بات کر رہے ہیں شادی کی بدلتی ہوئی رسومات میں سب سے زیادہ جو لڑکیوں میں ٹرینڈ فالو کیا جاتا ہے وہ ہے مہندی کا. اور پہلے زمانے میں تو جیسے ابھی لوگ مجھے کہہ رہے تھے شاید میں بہت زیادہ پرانی ہوں, تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ ماچس کی تیلیوں سے مہندی لگائی جاتی تھی, پھر کون مہندی آئی, اور کون مہندی کے بعد اب تو نیڈل والی مہندی بھی آ گئی ہے.
यहाँ हमारे साथ सेट पे एक खातून है, नौरीन है, बहुत ज़बरदस्त मेहंदी लगाती हैं और हमारी ऑडियंस में से वो एक लड़की को मेहंदी लगा रही है। जो मेहंदी है वो भी अब डिफरेंट स्टाइल की। और ये कौन सी वाली मेहंदी है? कौन सी वाली? इंस्टेंट हिना। अच्छा, और इसमें दूसरी मेहंदी में क्या फ़र्क होता है? कलर ज़्यादा रहता है इसका? इसका कलर 1 वीक रहता है। दूसरी मेहंदी जो है अच्छा, उसकी वो जो है एक तो कलर की गारंटी नहीं होती। अच्छा, अब दुल्हन ज़रा ये डिमांड करती जी, है क्योंकि उसका कलर इक्वल नहीं आता। अच्छा, कलर इसका equal बिल्कुल इक्वल आता है कलर। अच्छा, चलें ठीक है, फिर आप मेहंदी लगाएं इनको। तो ये नीडल वाली मेहंदी लगा रही हैं और शान हमारे साथ जो गेस्ट आए उनके हाँ बारे में। बिल्कुल। और मदिया आप ज़रूर देखिए कि मेहंदी कैसी लग रही है, बिकॉज आपके हाथ भी बहुत जल्द पीले होने वाले हैं। और मैं चाहता हूँ कि आप अभी से ये देख लें कि आपने किस तरह की डिज़ाइन बनवाना है और उस तरह उसको लेके चलें। लेकिन इस वक्त हमारे साथ जो गेस्ट हैं वो मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, हमने काम भी बहुत इकट्ठे किया है और मैंने चाहता था कि आपको ज़रूर बुलाया जाए आज, बिकॉज शादी के जो बदलते हुए ट्रेंड्स हैं उनके ऊपर बात करनी थी। लेकिन हमारे पास पाकिस्तान के द ओनली कोरियोग्राफर आई नो जिनकी फैमिली जो है वो इस चीज़ को सपोर्ट करती है और पूरा ख़ानदान है जो इस चीज़ पे है। वो कोई माइकल जैक्सन की वीडियो देख के उन्होंने डांस नहीं अपनाया। हमारे साथ हैं पप्पू सम्राट और इनके साथ हैं वहाब। वहाब बहुत अच्छा ये भी करते हैं, लेकिन पप्पू ने माशाल्लाह मेरे से तो उम्र में तो थोड़े बड़े ही हैं पप्पू साहब, लेकिन मानते नहीं हैं, लेकिन मेरे से सीनियर भी हैं और हमने बहुत इकट्ठे काम किया है। मैं बहुत शाय था डांस करने के मामले में, लेकिन फिल्म्स में जब डांस होता था तो पप्पू साहब जो थे वो सम्राट साहब ने मुझे स्टार्ट करवाया और मेरे एक तरह से देखा जाए तो जितने फिल्म के मेरे गाने हैं उनके ये उस्ताद भी हैं और ये सिखाते भी हैं। और इन्होंने और अब तो पप्पू आपसे मैं ये ज़रूर पूछना चाहूँगा कि पहले जब पहले शादियाँ होती थी 80s में, आप मेरी शादी में भी आपको याद होगा आपने बड़ा भंगड़ा डाला था और वो अब रस्में जो हैं वो कुछ ख़त्म होती जा रही हैं, बड़ा स्टाइलाइज सा बनता जा रहा है एक, और कुछ मौसीकी इस तरह की हो गई है कि मुझे तो शर्म आती है कि मैं जब उस पर जाता हूँ। इस पर क्या आप कहना चाहेंगे? देखिए असल में ये जो शादी पे जो डांस का जो ट्रेंड है ये सदियों पुराना है। ये पंजाब का एक अलहदा मूड था जिसमें गिद्दा, बुजुर्ग औरतें और बहनें भाभियाँ ये सब गिद्दा डालती थी, ढोलक चलती थी, फिर मेहंदियाँ लगती थी, फिर बोलियाँ होती थी कि जो टप्पे बोलियाँ, फिर वो पंजाब का एक अलहदा अंदाज था, फिर बलोचिस्तान का एक अलहदा अंदाज था और सरहद का एक अलहदा अंदाज था। उनका खटक डांस करना और उनका सेलिब्रेट करना अपने उस इवेंट को डिफरेंट था, उनका मिजाज भी और था, म्यूज़िक भी उनका कुछ और था। आज के दौर में ये जो म्यूज़िक है जैसे जैसे जनरेशन गैप्स आते जा रहे हैं वैसे वैसे म्यूज़िक का चेंज ओवर होता गया। अब ये है कि आप देख लीजिए कि साथ वाले घर वाले को मालूम नहीं होता कि मेरे इस घर में कौन रहता है। ऐसे ही हमारे रिश्तों की और म्यूजिक की भी चेंज ओवर बहुत आई, इतना डिफरेंस हो गया है, बड़ी अच्छी तो इतना फर्क आ गया। तो अब ये हुआ है कि जो जिस म्यूजिक को आप 1 महीने से या 8 दिन से ज्यादा नहीं सुन सकते, वही म्यूजिक आज के दौर में सुना जा रहा है। हाँ, जैसे डिस्पोजेबल सेफ्टी है वैसा म्यूजिक एग्जैक्टली वैसा ही म्यूजिक आ रहा है। एक हफ्ता एक ट्रेंड चलता है, उसके बाद दूसरा गाना आ जाता है। लेकिन मुझे ये आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा बिकॉज मैं इनकम टैक्स वालों को आपके पीछे नहीं लगाना चाहता, लेकिन ही इज़ द मोस्ट एक्सपेंसिव। अभी जितनी भी शादियाँ होती हैं उनमें सबसे महंगे पप्पू सम्राट साहब हैं। तो मैं इनसे सिर्फ ये पूछना चाहूँगा कि अगर कोई मिडिल क्लास शादी हो पप्पू साहब, उसकी क्या कोई आप ऐसी कोई नॉर्म्स निकाल सकते हैं या कोई ऐसी कोई उसकी अरेंज ऐसा कर सकता है? बिकॉज दिल तो सबका करता है नाचने को। उसके लिए मेरे बहुत सारे असिस्टेंट्स हैं। अच्छा, उसके लिए बहुत सारे वो पप्पू साहब कह रहे हैं उसके लिए मेरे बहुत सारे। और अगर उनकी ख्वाहिश हो कि आप ही कोरियोग्राफ करें तो? देखिए, हर ख्वाहिश पूरी नहीं होती। ये तो फिर सीधा इनकार। वहाब, आप भी जो है आपका भी कोई फैमिली बैकग्राउंड है डांस में, या आपने एक दिन सोचा कि मैं? नहीं शान, बेसिकली मेरे अब्बू जो हैं ही वाज अ एस्पायरिंग सिंगर, डेरा इस्माइल खान से बिलोंग करते थे। अच्छा, सिंगर थे वो। और तो 70s में जब वो आए पाकिस्तान, रेडियो पाकिस्तान से उन्होंने काम शुरू किया। फिर उनका क्या नाम था उनका? रियाज शाह। तो अनफॉर्चुनेटली वो अपने करियर को उस तरह से प्रोग्रेस नहीं कर सके, ठीक है, जिस तरह से ही वांटेड टू। फिर ऑब्वियसली उसके बाद हुआ ये कि ही गॉट मैरिड, ही शिफ्टेड अब्रॉड। तो आई हैव एक्चुअली सीन माय फादर, ही इज अ कम्युनिटी सिंगर इन ऑस्ट्रेलिया नाउ। तो मैंने अपने अब्बू को हमेशा देखा हुआ है परफॉर्म करते हुए स्टेज के ऊपर, वहाँ पे कम्युनिटी के इवेंट्स हो रहे होते हैं।
تو اس کو دیکھ کے پھر مجھے ایک انٹریگ تھی کہ واٹ از پرفارمنگ آرٹس. ٹھیک ہے. پھر وہاں سے آئی ڈیڈ مائی بیچلرز ان پرفارمنگ آرٹس فرام ٹیف نیو ساؤتھ ویلز. ایکٹنگ سیکھی آپ نے؟ ایکٹنگ سیکھی. ایکٹنگ سیکھی. تو پھر آپ نے بیسک جو بیچلر تھا وہ ایکٹنگ میں تھا, بٹ اس کے اندر دیر واز اے ٹیچر آف مائنڈ ٹفنی مور ہیڈ جو کہ کنٹمپری سکھاتی تھے ہمیں. سو شی سو اے ڈانسر ان میں. وہ مجھے ہمیشہ کہتی تھی کہ تم ایک ڈانسر ہو, تم ایک ڈانسر ہو, یو شوڈ ریئلی پرسیو دیٹ ایز اے کیریئر. آپ کے اندر کو ایک ڈانسر جو تھا وہ نظر آتا تھا. تو وہاں سے پھر میں سڈنی ڈانس کمپنی گیا. آئی گاٹ سلیکٹڈ ٹو بی ون آف دا ڈانسرز ایٹ سڈنی ڈانس کمپنی. یہ تو سارا وہ ہے جس سے, لیکن ایک روٹ ہوتا ہے جس میں مطلب فار ایگزامپل میں اگر کسی آسٹریلین سے کہوں کہ دیسی گھی کھایا ہے تو میری شکل دیکھے گا, یا میں اسے کہوں کہ گدھا پاؤ وہ بھی میری شکل دیکھے گا. اگر میں کہتا ہوں واگ پڑھائی پہ کیا ہونا چاہیے, تو آپ نے یہاں پاکستان میں آ کے کسی کو اسسٹ کیا یا سیکھا؟ بیکاز پاکستان میں آ کے, ہاں جی, میں نے آ کے بہت زیادہ کام کیا نگہت چودھری کے ساتھ. نگہت چودھری کے ساتھ. آئی ہیو ڈن لاٹس آف فیوژن ورک ود ہر. ان سے سیکھا بھی میں نے. ناہید صدیقی سے میں نے کلاسز لیں. دیز ور دا ٹو پیپل دیٹ آئی ہیو ایکچولی ریئلی کلوزلی ورکڈ ود. پپو بھائی اور میری جب بھی ملاقات ہوتی ہے تو ہم یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ لیٹس ڈو سم تھنگ ٹوگیدر, لیٹس ڈو سم تھنگ ٹوگیدر, لیٹس ڈو سم تھنگ ٹوگیدر. پپو بھائی بڑے تیز ہیں, یہ بغیر پیسوں کے کچھ نہیں کرتے. ایسا نہیں ہے, یہ بچہ ہے, ہمارا بیٹا ہے. بالکل. میں چاہتا ہوں کہ میں کچھ کروں, لیکن میرے ہاتھ بندھے میں, میرے ہاتھ جیب میں. یقین جانیے وہ وقت کی پرابلم ایسی ہے کہ جب بھی میں پلان کرتا ہوں کچھ کرنے کی, تو وقت جو ہے نا وہ اتنا نہیں مل پا رہا کہ میں کچھ ایسا. وقت آ گیا. ہاں نہیں, لیکن پھر بھی میں چاہتا ہوں کہ یہ چیزیں جو ہیں ایسے لوگوں کو آپس میں کلیبریٹ ضرور کرنا چاہیے. بیکاز پپو ماشاء اللہ انہوں نے, میں جب بھی ان سے بات کرتا ہوں, یہ ان کی جو شادی پہ خاص طور پہ وہ جو ایک رسمیں ہوتی ہیں یا ڈانس ہوتا ہے, اس میں ان سے میری بڑی ڈسکشن رہتی ہے پپو سے. اور یہ ہمیشہ مجھے آ کے یہی کہتے ہیں کہ یار آج کل وہ میوزک ایسا ہو گیا ہے کہ جو ہم ایک جو پرانی ویلیوز ہیں ہماری وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. جیسے میرا لونگ گواچا, یہ تھا متھے تے چمکن وال, ویر میرا متھے تے کدرے کدرے وال. تو ایسے گانے جو تھے, ویر میرا گھوڑی چڑھیا, اس طرح کی جو باتیں تھی وہ جس میں ایک ایموشنل ٹچ تھا وہ ختم ہو گئی. اب بیچ میں سے اب گاڑی آ گئی ہے. ہاں گھوڑی کو کہنے, اب گھوڑی نہیں ہے اب گاڑی ہے. تو بڑی اچھی بات انہوں نے کی کہ اب آئی بلیو تھوڑا سا یو آر رائٹ اباؤٹ اٹ کہ بہت زیادہ چینج ہو گیا. بٹ وہ یہی ہے کہ میرے پپا یہی بات کر رہے تھے پہلے بیٹھے ہوئے کہ ہم لوگ نہ تتر میں نہ بٹیر میں. وہ ایک کہاوت ہے نا کہ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں جی انڈین گانے, انڈین کانٹینٹ کو اٹھا رہے ہیں. وی ڈونٹ اون وٹ وی آر. اینڈ آئی پرسنلی بلیو, میں پپا بھائی کو بتا رہا تھا کہ آئی پرسنلی یو نو مائی سپر اسٹار, مائی سپر ہیرو آج تک بھی سلطان رہی ہیں. You know, I still find that he is a Superman, he is a Batman. You know, I've seen Asiya ji. Yeah, he is. مجھے نہیں پتا چلا تھا اس بات کا, لیکن سپر ہیرو. اچھا کیا آپ نے مجھے یہ بتا دیا, کیونکہ اب ہم اس پہ بھی گفتگو کریں گے آگے چل کے. لیکن ایک بریک لیتے ہیں, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے ایک بات کو ضرور سوچیے گا کہ شادی پہ میں نے انڈین فلموں کے خلاف تو ایک تجزیہ ہے, ایک نظریہ ہے, ایک آئیڈیالوجی ہے میری, لیکن میں نہیں چاہتا کہ میری آئیڈیالوجی پہ پوری قوم اس کے ساتھ ایگری کرے. میرا اپنا ایک یہ پوائنٹ آف ویو ہے. لیکن اتنا ضرور ہوتا ہے کہ جب میں کسی شادی پہ جاتا ہوں اور میری چھوٹی چھوٹی بہنیں اور بچیاں جو ہیں, جب وہ شیلا کی جوانی ہیں ایسے کسی گانے پہ ڈانس کرتی ہیں تو مجھے بہت شرم آتی. پلیز کوشش کیجئے کہ کوئی گانے کی سلیکشن جو ہے اس شادی کے ماحول کو پلیز ویسے ہی ایتھنک رکھیں. ہمیں اپنے کلچر, ہمیں اپنے رنگ, ہمیں اپنی باتیں, ہمیں اپنی پردہ پاکیزگی کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. ایک بریک لیتے ہیں, اس کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ بہت اہم گیسٹ ہیں یہ جو دو بیٹھے ہیں, ان سے بھی بہت سی باتیں ہوں گی اور بہت سے گیسٹ آئیں گے بھی. ڈونٹ گو اوے, ویل بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک.